रऊफ साहब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। आपसे पहली मुलाकात हुई है जब आपके साथ ये हादसा पेश आया, जख्म कैसा है आपका? आई मच बेटर जी। आज गया था, मैं हॉस्पिटल में था, तो होपफुली मंडे को वो कह रहे हैं कि बैंडेज उतार। सही, तो आप फिट, आर यू फिट इनफ? एफआईए ने आपको तलब किया है, बुध के दिन पेश हो जाएंगे? आई एम कंफर्टेबल, बिल्कुल। हाँ जी, ज़रूर जाएंगे डेफिनेटली जी। मेरे समन्स आए हैं उनके कि बुध को उन्होंने बुलाया है, मुझे भी, उमर अयूब को भी और गौहर साहब को भी, तीनों को, तो हम तीनों जाएंगे। और वहाँ जाके क्या वजाहत देंगे, क्योंकि एक ऐसा मामला है जिस पर हमें मुख्तलिफ आरा नज़र आई हैं। कभी आप लोग लातालुकी करते हैं 1971 की जो वीडियो पोस्ट की गई बानी पीटीआई के अकाउंट से, कभी आप लोग उसको ओन करते हैं। कल तो मुकम्मल तौर पे ओनरशिप ले ली है कोर कमेटी ने, तो क्या वहाँ पे जाके वजाहत देंगे फिर? नहीं, देखिए, जो हकीकत है वो बताएंगे। बेसिकली क्या है उस वीडियो में, है क्या उसमें वीडियो में, जो हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट के एक्सट्रैक्ट्स हैं। हमने अपनी तरफ से कुछ कॉइनेज नहीं की है, किसी हमने इदारे को टारगेट नहीं किया। हमने सिर्फ ममासलत जो है वो तलाश करने की कोशिश की है कि उस वक़्त क्या हालात थे जिसकी वजह से ये गंभीर ट्रेजेडी जो हुई पाकिस्तान की, और क्या वो हालात आज भी पाए जाते हैं। दिस इज़ व्हाट वी हैव डन। एंड जो भी मैटर है, जितना भी मटीरियल है, वो हमारा क्रिएट किया हुआ नहीं है। वो तमाम एक एक लफ्ज़ जो है वो हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट से हमने निकाला है, नंबर 1। नंबर 2, हम इसलिए बार बार ये अपील करते रहे हैं कि ये तमाम रिपोर्ट्स जो कमीशंस बने थे, उनकी जो रिपोर्ट्स बनी थी, उनको शाया कर दिया जाए, क्योंकि पाकिस्तान के आवाम का हक़ है कि वो अपनी तारीख़ के बारे में जो हक़ायक़ है वो जानें। तो अगर ये हुकूमत करे, हम तो अर्ज करेंगे उनको कि जी आप उसको पब्लिक कर दें, लेकिन नहीं करना चाहते। तो इसलिए छुपाने से कौमें नहीं बनती, छुपाने से रास्ते नहीं बनती, तारीख से सबक सीखने से कौमें बनती हैं और रास्ते बनती हैं। मैं इस पर ज़रा तफसील से बात करूंगा, लेकिन क्योंकि कल जो आपका एलामिया सामने आया उसमें तो आपने कहा है कि जो एफआईए की जो इंक्वायरी है इसको हम मुस्तरद करते हैं, लेकिन फिर भी आप पेश होंगे इसमें? जी मैं जाऊंगा जी, बिल्कुल जाऊंगा जी, मैं जाऊंगा। उमर अयूब भी जाएंगे, गौहर साहब भी जाएंगे, तीनों आप तो रिजेक्ट कर रहे हैं ना इस पूरी इंक्वायरी? हम उसकी जो बेसिस है उसको रिजेक्ट कर रहे हैं। ये कोर कमेटी का ऐलान है, लेकिन कानून के तकाजे पूरे करेंगे हम। उन्होंने बुलाया है, हम जाएंगे। सही, अब आप कह रहे हैं कि वहाँ पे जो हकीकत है हमूदुर रहमान कमीशन के हवाले से वो जाकर हम पेश करेंगे। लेकिन देखिए, इस मामले पे कन्फ्यूजन ज़्यादा उस वक्त क्रिएट हुई है जब गौहर खान साहब ने पहले इस पे बयान दिया कि सोशल मीडिया अक्सर ओवर प्ले कर देता है चीज़ों को। फिर आपने काशिफ अब्बासी साहब के इंटरव्यू में जाके कहा कि इमरान खान के तो नॉलेज में ही नहीं है ये जो ट्वीट उनके अकाउंट से हुआ है, और ये तो अमेरिका में बैठे हुए ऑपरेट करते हैं लोग। वहाँ से तो ये बड़ा वाज़ेह हुआ कि आप अपने आप को लाताल्लुक़ करना चाहते हैं इस ट्वीट से। देखिए, मैं हकीकत बयान नहीं कर रहा था। दो चीज़ें हैं अनफॉर्चुनेटली हमारी, जो हम बात करते हैं तो फिर वो उसकी डिस्टॉर्शन हो जाती है। एक हकीकत है कि खान साहब नहीं देख सकते, क्योंकि खान साहब के पास कोई जेल में फैसिलिटी नहीं है। अगर मैं भी कुछ उनसे बात करना चाहता हूं तो यकीन जानिए कि मैं वंस वीक उनको मिलता हूं, तो वो शीशे के पीछे से मैं वो बात भी नहीं कर सकता। अब कहाँ ये कि जी वो वीडियो देखेंगे, कहाँ ये कि वो सोशल मीडिया का नैरेटिव जो है वो कौन डिस्कस करेगा, कहाँ डिस्कस करेगा, किसको इजाज़त है वो सारी बात करने की? ठीक है। सो जो बात होती है वो सरसरी तौर के ऊपर होती है जी कि हमको वीडियो बना रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, लेकिन वो जो फाइनल जो प्रोडक्ट होता है, लाइक आप भी यहाँ बैठे हुए हैं, मैंने भी ये काफ़ी अर्सा अपनी ज़िंदगी का मैंने भी कैमरास के साथ ऑपरेट किया है, तो वो एक फाइनल प्रोडक्ट जो होता है, फिर हम उसको देखते हैं और कहते हैं कि इसमें कुछ चेंज होनी चाहिए, यहाँ से ये निकाल दें, यहाँ ये डाल दें, ये करते, वो फैसिलिटी मौजूद नहीं है। सो बेसिकली कंसेप्चुअल स्टेज के ऊपर शायद एक आध लाइनों में कोई उनसे बात कर रहा हो, तो वो लोग जो कि उनको मिलते हैं, कौन मिलते हैं? वकील मिलते हैं, उनकी बेगम मिलती हैं वंस अ वीक, उनकी फैमिली मिलती है, सिस्टर्स एक वंस अ वीक, और हम लोग 6 अदद जाते हैं लोग जो कि पॉलिटिकल लीडरशिप है वंस अ वीक। सो 20 मिनट हमें नहीं मिलते बड़ी मुश्किल से 6 बंदों में। अच्छा, उस क्या दिन हमने डिस्कस किया? मैंने इस कॉन्टेक्स्ट में सिर्फ अर्ज कर रहा हूँ ये कि इस कॉन्टेक्स्ट में मैंने कहा था कि उन्होंने शायद जो फाइनल फिनिश डॉक्यूमेंट है वो नहीं देखा हुआ उस दिन। तो आपने लेकिन ये कहा था कि आपने भी वो फिनिश्ड प्रोडक्ट नहीं देखा है। उस दिन नहीं देखा। अब आपने देख लिया? जी मैंने देख लिया, बिल्कुल। उस दिन आपने ये भी कहा था अगर उसमें हमें कोई ऐसी चीज लगी, जब काशिफ साहब ने सवाल किया कि जो आप कह रहे हैं कि फर्द वाहिद को निशाना बनाया या कोई एतराज है, तो हम उसको या तो एडिट कर देंगे या उसको हम डिलीट कर देंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। वो अभी भी पीटीआई ने तो पिन ट्वीट किया हुआ वो, इसलिए कल ये लीगल कमेटी के सपोर्ट हुआ है। आपने देखे बयानिया पढ़ी, उसमें हमने लिखा हुआ है कि जो इसके मुंदरजात हैं, सारा कुछ है, वो हमने लीगल कमेटी के सपोर्ट कर दिया है कि वो उसमें हमें फाइनल ओपिनियन देगा। उस फाइनल ओपिनियन की रोशनी में हम लोग अगर उसको एडिट करना है तो वो करते हैं। आपको कोई काबिल एतराज़ चीज़ लगी उस वीडियो में देखने के बाद? मुझे काबिल एतराज़ चीज़ निकल, जो डिस्कशन भी हुई है उसमें मुख्तलिफ आरा पाई जाती थी वहाँ, मतलब कमेटी में हम लोग बैठे हुए थे, कोई 40-45 लोग बैठे हुए थे कोर कमेटी से आए हुए थे जो, तो मुख्तलिफ आरा जो है वो फ्लोट कर रही थी। कुछ ऐसी आवाज़ें भी थी जिन्होंने कहा जी कि शायद वो एक बात 14-15 सेकंड का जो पोर्शन है वो नहीं आना चाहिए था, जो आखिर का है जिसमें आपने कंपैरिजन किया हुआ है आज की क़यादत से।
جس میں وہ جو پاکستان آرمی کی معرفت سے کچھ جو وہاں جو ایکشنز ہیں اس کی بات کی جو زیادتیاں وہاں پہ ہوئی. تو یہ ایک آیا کچھ لوگوں نے کہا اس پر آئے. لیکن میں اس لیے پوچھ رہا ہوں کیونکہ آپ شاید جمعرات کو تھے کاشف صاحب کے شو پہ جب یہ ایف آئی اے کا نوٹس آیا, لیکن ایک دن پہلے جو آپ نے پریس کانفرنس کی نیشنل پریس کلب میں اور آپ کے ہمراہ دوسرے لوگ بھی بیٹھے تھے, وہاں پہ آپ نے سیم نیریٹو جو بیسکلی اس ویڈیو میں ہے یا جو عمران خان کے ٹویٹ پر ہے یا جو پی ٹی آئی کا پورا ایک تھریڈ ہے اس پر سیم نیریٹو آپ نے بھی یہی بتایا کہ 1971 میں جو ہوا تھا اس کے حوالے سے بھی بات کی اور آپ نے پیرالل بھی ڈرا کیا آج کے حالات سے. میں بالکل کیا, میں پھر کروں گا, لیکن پوائنٹ یہ ہے کہ ہم نے کسی انسٹیٹیوشن کو ٹارگٹ نہیں کیا. شہزاد یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے, ہم نے انسٹیٹیوشن آف دا ملٹری کو ٹارگٹ نہیں کیا. ہم نے پیرالل ڈرا کیا ہے ان دا مائنڈ سیٹ آف پیپل ہو آر رولنگ دین اور آج جو رول کر رہے ہیں. کیا ہوا تھا وہاں؟ آپ ایک الیکشن ہوا تھا, ایک لیڈر ہے اس نے ایبسولوٹ میجورٹی حاصل کی تھی, اس کو کمٹ کیا گیا تھا کہ جی ہم آپ کو پاور ٹرانسفر کریں گے. ڈھاکہ میں نیشنل اسمبلی کا سیشن جو ہے وہ کنوین بھی کر لیا گیا تھا. وہاں جاتے ہیں, ان سے بات ہوتی ہے, آپ واپس آ جاتے ہیں جنرل صاحب, اور وہ جو ہے وہاں آپ آرمی آپریشن کر دیتے ہیں. یہ سچویشن ہو جاتی ہے. اس کے دیٹ لیڈس ٹو اس کے بعد پھر ادر فیکٹرز بھی آ جاتے ہیں. مفتی بائنی کا فیکٹر آتا ہے یہیں پر. ایک تو یہ کہ کیا وہ فرد واحد کا تھا یا وہ اسٹیٹ کی پالیسی فیلئر تھی اس وقت, کیونکہ جو آپ بات کریں وہ تو بالکل آخر کی بات ہے, کوئنسیکوینسز تھے. یہ 6 نکات شیخ مجیب الرحمان صاحب کے وہ تو پہلے 6-7 سال پہلے 10 سال پہلے 10-11 سال پہلے آ چکے ہوئے تھے. جی دیکھیں وہ ایک تو سچویشن ڈیولپ ہو رہی تھی نا, ان کو نہ رائٹس مل رہے تھے نہ وسائل مل رہے تھے جو ان کا حق تھا. اس وقت جو حکمران کون تھا پاکستان کا؟ آرمی رول کر رہی تھی, ملٹری ڈکٹیٹرشپ تھی, جنرل یحییٰ صاحب رول کر رہے تھے. الٹیمیٹلی رسپانسبلٹی, حالانکہ بھٹو صاحب کا بھی بہت بڑا رول تھا وہاں اس پاکستان کے کرائسس میں, بھٹو صاحب کا بہت بڑا رول تھا. اور اگر کبھی کتابیں آبجیکٹو بکس لکھی جائیں گی تو شاید ان کا جو رول ہے وہ زیادہ کلیدی ہو جائے, کیونکہ اس کے بعد جو ہوا اس کی رسپانسبلٹی تو جو ہیڈ آف دا اسٹیٹ ہے نا اسی کے اوپر آنی ہے نا. آپ نے کسی لیکن میں کہہ رہا ہوں پہلے آپ شیخ مجیب الرحمان کو آپ کی جماعت قصوروار ٹھہراتی تھی, پھر یحییٰ خان, اب آپ بھٹو صاحب کو ٹھہرائیں گے. بھٹو صاحب کو تو ساری دنیا کو پتہ ہے, وہ تو کتابیں لکھی جا چکی ہوئی اس کے اوپر, ان کے رول کے اوپر. رشین آفر کو ریجیکٹ کرنا, پولش ریزولوشن کو پھاڑنا, وہ دیکھیں سیز فائر ہو رہا تھا. خود ہی بیسکلی یہ کہہ رہے ہیں کہ فرد واحد نہیں تھا نا, جیسے اس میں میرے خیال سے وی کین گو انٹو ا لاٹ آف ڈسکشن ان دس کہ مفتی بانی کا کیا رول تھا, شیخ مجیب الرحمان کیسے ہینڈل کر سکتے تھے, کیا آئی مین یہ بہت عرصہ لگا تھا. میں کہہ رہا ہوں وہ, لیکن الٹیمیٹ رسپانسبلٹی belongs to the head of the state, the one who is in charge. الٹیمیٹ رسپانسبلٹی کسی اور کو نہیں آپ کر سکتے. ادر کنٹریبیوٹنگ فیکٹرز ہو سکتے ہیں, بھٹو صاحب کنٹریبیوٹنگ فیکٹرز ہیں, جو آپ نے گنوائے ہیں وہ بھی کنٹریبیوٹنگ فیکٹرز ہو سکتے ہیں, لیکن رسپانسبلٹی جو ہسٹری ہمیشہ جو رولر ہے اس کو گردانے گی, اس کو رسپانسبل گردانے گی. جب اتنا کنونسڈ ہیں آپ, تو مجھے ہی سمجھ نہیں آ رہا کہ گوہر صاحب کا ڈسٹنس کرنا یا آپ کا پیچھے ہٹنا یا علی محمد خان صاحب کا کہنا کہ ہمیں نہیں پتا, یہ نہیں ہونا چاہیے اور عمران خان اس کو اپروو نہیں کرتے. کل تو جو انتظار پنجوتا صاحب ہمارے ساتھ تھے وہ تو کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے سوشل میڈیا ٹیم کو خراج تحسین پیش کیا ہے. دیکھیے دو چیزیں ہیں, میں کاشف اب شہزاد ہم ڈسکس کر لیتے ہیں. دیکھیے ایک ڈیزائربلٹی ہوتا ہے, ایک حقائق ہوتے ہیں, ایک ڈیزائربلٹی ہوتا ہے, دو چیزیں ہوتی ہیں نا. اب حقائق اور ڈیزائربلٹی دو ڈفرینٹ چیزیں بھی ہو سکتی ہیں, ایک بھی ہو سکتا ہے. اب حقائق ہیں اپنی جگہ جو میں نے عرض کیا. اب ڈیزائربلٹی کیا ہے, وہ یہ ہے کہ کیا ہمیں ان حقائق کو آگے لے جانا چاہیے, پروجیکٹ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے. اس قوم کا پرابلم یہ رہا ہے کہ انفارچونیٹلی فرام ویری ارلی آن, آپ لیاقت علی خان کا مرڈر دیکھ لیجئے, اس کے بعد آگے چلتے جائیں, کوئی چیز جو ہے حقائق جو ہے وہ سامنے نہیں آئے. سب کو آپ نے شیلف میں کہیں تک کر کے بند کر دیا. محمود الرحمان کمیشن, ایبٹ آباد کمیشن رپورٹ, جو کچھ بھی ہے. 3 سال حکومت تھی آپ کی, کر دیتے پبلک آپ لوگ. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ, میں مانتا ہوں کر دینی چاہیے تھی ہمیں, ہم نے نہیں کی. اس لیے ہم سارے لرن کر رہے ہیں. جب نواز شریف صاحب یہ پیرالل ڈرا کرتے تھے 2018 میں, تو آپ لوگ نواز شریف کو غدار کہتے تھے کہ دیکھیں شیخ مجیب الرحمان کو یہ شخص کہہ رہا ہے کہ وہ غدار نہیں تھا. میں نے کسی کو غدار کبھی نہیں کہا, نہ میں کبھی کہوں گا, میں کبھی نہیں کہوں گا. لیکن پوائنٹ یہ ہے کہ جی یہ ایک ڈیزائربل چیز ہے کہ آپ اس کو کر دیں. اس میں یہ ہے کہ جی ڈیزائربلٹی اور فیکٹ میں بعض دفعہ ایک ڈسٹنس بھی رہ جاتا ہے. بہت ساری چیزیں جو کہ ریاستیں نہیں کرتی یا نہیں کرنا چاہیے. میں فیل کرتا ہوں کہ ہم نے اتنا کچھ چھپا لیا ہے, اتنا کچھ چھپا لیا ہے کہ وقت آ گیا ہے کہ ہم اس کو اشکار کریں اور کوشش کریں کہ ان سے سیکھ کے آگے بڑھیں, بیکاز اس ملک کو بہت زیادہ وزڈم کی بھی ضرورت ہے اور سینٹی کی بھی ضرورت ہے.